सूरह मुल्क की आयत नंबर 22 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, अफ़मन यमशी मुकिब्बन अला वजहिही, एक वो शख्स है जो कि अपने मुंह के बल औंधा चल रहा है। अम्मन यमशी सवय्यन अला सिरात मुस्तकीम, और एक वो शख्स है जो कि सीधा सिरात मुस्तकीम पर चल रहा है। तो इन दोनों में से मंजिल तक ज़्यादा पहुँचने वाला कौन होगा। अभी आयत मुबारका में अल्लाह ताला जो है वो एक मंज़र को बयान कर रहे हैं, और वो मंज़र ऐसा है कि जिसको इंसानी अक्ल सोच सकती हो। अब अल्लाह पाक फरमाते हैं कि एक वो शख्स है जो कि सर के बल औंधा चल रहा है, और आज का इंसान तो बदरजे उला इस आयत मुबारका को समझ सकता है, इसलिए कि हम जिस तरह के कार्टून देखते हैं और फिल्मों के अंदर लोगों की शक्लें देखते हैं, तो वो किस किस तरह से शक्ल को बिगाड़ के, हैयतों को बिगाड़ के जो है उन्होंने वहाँ पे कार्टून्स दिखाए होते हैं या पे कैरेक्टर्स दिखाए होते हैं। तो जब ये सवाल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम के सामने किया था कि कुछ लोग हशर के मैदान में ऐसे भी होंगे जो कि मुंह के बल चल कर आएंगे, तो सहाबा कराम ने फरमाया था कि अल्लाह के नबी, क्या इंसान मुंह के बल भी चल सकता है। तो नबी अलैहि सल्लम ने फरमाया था, जो ज़ात उनको कदमों पे चला रही है वो उनको मुंह के बल भी चला सकती है। लिहाजा सहाबा कराम के लिए तो ये बड़ा ताज्जुब का मामला था, लेकिन आज के मुसलमान के लिए ये इतना ताज्जुब का मामला नहीं रहा है। लेकिन बहरहाल अल्लाह ताला ने इस आयत मुबारका में हमें एक सीन सोचने को कहा है, और ज़ाहिरी बात है जो मंज़र अल्लाह पाक हमें कह रहे हैं सोचने के लिए, उसमें लाज़िमन बात है कोई ना कोई हकीकत होगी, उसके अंदर कोई ना कोई नसीहत होगी। मगर सोचने वाली बात यह है कि इस मिसाल से अल्लाह पाक हमें क्या समझाना चाह रहे हैं। तो मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि आयत मुबारका में जो मुकिब्बन लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है, इसके 3 माना बयान किए जाते हैं। इसका एक माना तो ये होता है अंधेरे में चलना, दूसरा माना होता है नाहमवार रास्ते के ऊपर चलना, और तीसरा माना होता है अंधा हो जाना। और मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं ये तीनों माना ही यहाँ पर सही हैं। लिहाजा पहले माना के मुताबिक अंधेरे में चलना, तो अंधेरे में चलने वाला इंसान जो है वो ठोकरें खाता है। तो मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि इंसान ज़िंदगी में कभी रिस्क के लिए, सुकून के लिए और खुशी की तलाश में कभी इधर ठोकरें खाता है, कभी उधर ठोकरें खाता है। उसको ख़ुद नहीं पता होता कि मैंने जाना कहाँ है, मेरी मंजिल कहाँ है, मेरा रास्ता क्या है। और फिर मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि इंसान अंधेरे में कब होता है, जब उसके पास रोशनी नहीं होती है। और रोशनी अल्लाह पाक ने क्या फरमाया है कुरान में कि क्या है, अल्लाह ने अपनी ज़ात को नूर कहा है, नबी अलैहिस्सलाम की ज़ात आली को नूर कहा है, कुरान को नूर कहा है, कि जब इंसान के पास ये रोशनी नहीं होती है ना, तो फिर इंसान गोया कि अंधेरे में ठोकरें खाता है। तो गोया कि जिसके पास कुरान नहीं है, जिसके पास हिदायत नहीं है, तो गोया कि वो मुँह के बल औंधा चल रहा है। फिर मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि मुकिब्बन का दूसरा माना था नाहमवार रास्ते के ऊपर चलना। अगर एक रोड पक्की है और वो बहुत अच्छी बनी हुई है तो उसके ऊपर गाड़ी किस तेज़ रफ्तार के साथ चलेगी, और अगर पत्थरों वाली रोड है तो उसके ऊपर गाड़ी किस अंदाज के साथ चलेगी, और सफ़र कितना मुश्किल हो जाएगा। लिहाजा अहले इल्म ये कहते हैं कि जिस इंसान के पास डायरेक्शन नहीं होती है, जिसके पास कुरान नहीं है, जिसके पास हिदायत नहीं है, वो अपनी ज़िंदगी को बहुत मुश्किल बना देता है, और जगह जगह उसको अपनी ज़िंदगी में रुकना पड़ता है, अपने रास्ते के पत्थरों को हटाना पड़ता है, और फिर बार बार उसका सफ़र जो है वो इस मुश्किल से बहुत मुतासर होता है। ये शख्स अपनी मंजिल पे कभी वक्त पर नहीं पहुंचेगा और सही नहीं पहुंचेगा, और बल्कि यह ऐन मुमकिन है कि वो अपनी मंजिल पे पहुंच ही नहीं सकेगा। लिहाजा जिस इंसान को पता ही नहीं है कि मेरी ज़िंदगी का मकसद क्या है, वो एक नाहमवार रास्ते के ऊपर चल रहा है, तो गोया कि वो मुंह के बल औंधा चल रहा है। और फिर मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि मुकिब्बन का माना जो होता है वो नाबीना से भी होता है। एक इंसान जिसके पास रोशनी है, जिसके पास डायरेक्शन है, तो वो गोया कि अपनी ज़िंदगी के सफ़र पे बसीरत के साथ चल रहा है, एक रोशनी के साथ चल रहा है। और उसके बरस एक इंसान ऐसा है कि जिसके पास बिनाई नहीं है, जिसके पास फितरत की रोशनी नहीं है, और जिसके पास ज़ाहिर की भी रोशनी नहीं है। अल्लाह ताला कुरान पाक में 2 तरह की रोशनियों का जिक्र करते हैं, एक वो जो ज़ाहिर की रोशनी होती है, और एक वो जो आपके बातिन के अंदर होती है। जब इन दोनों का कम्बिनेशन बनता है तो फिर इंसान जो है वो सही डायरेक्शन के ऊपर चलता है। तो अगर एक इंसान नाबीना है और उसके पास अपनी रोशनी भी नहीं है, और बाहर से मुराद ये है कि उसके पास कुरान की रोशनी भी नहीं है, नबी अलैहिस्सलाम की सीरत की रोशनी भी नहीं है, तो इस शख्स का सफ़र कैसे आरामदेह हो सकता है, ये कैसे अपनी मंजिल तक पहुँच सकता है। लिहाजा ये नाबीना है, और ये भी उन्हीं लोगों में से है जो कि अपने मुँह के बल औंधा चल रहा है। लिहाजा ये आयत मुबारका बहुत गौर तलब है कि जिस इंसान के पास कुरान की रोशनी नहीं है, हदायत की रोशनी नहीं है, नबी अलैहिस्सलाम की सीरत का साथ नहीं है, तो गोया कि वो अपनी ज़िंदगी में मुँह के बल औंधा चल रहा है। और फिर आयत मुबारका में अल्लाह पाक किस कदर खूबसूरत मुआवजा फरमा रहे हैं कि इसके बरस एक दूसरा इंसान है जो कि चल रहा है मगर सवीयन। सवी से मुराद ये है कि बिल्कुल स्ट्रेट चलना,
سیدھا چلنا، جیسے کہ آج ہم اپنے موبائل میں لوکیشن ڈال دیتے ہیں تو وہ ہمیں ہر بات پہ گائیڈ کر رہی ہوتی ہے کہ آپ نے رائٹ جانا ہے، آپ نے لیفٹ جانا ہے، آپ نے سیدھا جانا ہے، اور عین آپ کی لوکیشن پہ جو ہے وہ آپ کو پہنچا دیتی ہے۔ اسی طریقے سے ایک وہ انسان ہے جو کہ بالکل سوی چل رہا ہے، سیدھے راستے کے اوپر چل رہا ہے، اور پھر دو لفظ استعمال کیے گئے اس کے راستے کے لیے، ایک صراط، ایک مستقیم۔ یہ ہم سورہ فاتحہ میں ہر نماز میں بار بار اللہ پاک سے یہ والا راستہ مانگتے ہیں، تو جس کے لیے سادہ مفہوم یہاں پہ یہ بیان کیا جاتا ہے کہ صراط سے مراد کیا ہوتا ہے، ایسا راستہ جو بہت وسیع ہو، جس میں ٹرن بہت کم آتے ہوں، موڑ بہت کم آتے ہوں، سیدھا اسٹریٹ راستہ ہو۔ اور مستقیم کا کیا فرمایا کہ یہ کاما سے ہے، وہ راستہ جو کہ آپ کو اوپر کی طرف لے کر جائے، اور جو آپ کسی بھی راستے میں اوپر کی طرف جاتے ہیں آپ کا ویو کلیئر ہوتا جاتا ہے، آپ کو دنیا زیادہ بہتر انداز میں نظر آنے شروع ہو جاتی ہے۔ بہت خوبصورت معنی انشاءاللہ سورہ فاتحہ میں بیان کیا جائے گا صراط مستقیم کا، لیکن یہاں پہ اتنا سمجھ لینا ضروری ہے کہ صراط مستقیم وہ راستہ ہوتا ہے کہ جس کے اوپر چلنا آسان ہوتا ہے، اور جو آپ کو آہستہ آہستہ زندگی میں اس مقام پہ لے جاتا ہے جہاں سے آپ کو پوری زندگی کا ویو، اپنی زندگی کا مقصد، آپ کو زندگی کا ہر منظر جو ہے وہ بہت خوبصورت بھی نظر آتا ہے اور صحیح بھی نظر آتا ہے۔ تو اگر اس راستے کو اس راستے کے ساتھ کمپیریزن کیا جائے تو کیا یہ دونوں لوگ برابر ہو سکتے ہیں؟ اور مفسرین کرام جو ہیں وہ صراط مستقیم کی بہت ساری خصوصیات کا تذکرہ کرتے ہیں، مگر اس میں سے ایک بہت خوبصورت معنی جو ہے وہ بیان کیا جاتا ہے کہ یہ جو ہم مستقیم کا لفظ استعمال کرتے ہیں، ہم نے سورہ 3 میں بھی اس کو پڑھا تھا کہ احسن تقویم، کہ ہم نے انسان کو جو ہے بڑی خوبصورت سانچے میں ڈالا ہے۔ تو وہ فرماتے ہیں کہ صراط مستقیم وہ راستہ ہوتا ہے جس کے اوپر انسان چلتا ہے تو اس کی زندگی جو ہے وہ پہلے سے بہتر ہونی شروع ہو جاتی ہے، اس کی زندگی میں ہر آنے والا دن پہلے سے زیادہ بہتری لے کر آتا ہے، اس کے مالی حالات، اس کے ذاتی حالات، اس کی شخصیت کے حالات، اس کے گھریلو حالات، اس کے آس پاس کے حالات، سب میں تبدیلی آنا شروع ہو جاتی ہے۔ اور چونکہ یہ لفظ کاما سے ہے، کاما کا مطلب ہوتا ہے سیدھا کھڑا ہونا، جیسے ہم نماز کے لیے قیام کا لفظ استعمال فرماتے ہیں کہ قیام کریں تو اس میں سیدھا اسٹریٹ کھڑا ہونا ہوتا ہے، تو گویا کہ یہ راستہ جو ہے انسان کو سیدھا کھڑا کر دیتا ہے، اس کی زندگی میں اس کو ایک ہائی مقام کے اوپر لے کر جاتا ہے۔ اور اس راستے کے اوپر چل کے انسان زندگی میں ایک وقت ایسا آتا ہے کہ ایسا کھڑا ہوتا ہے کہ دنیا اس کو دیکھتی ہے، کیونکہ یہاں پہ کاما سے مراد ہی سیدھا اسٹریٹ کھڑا ہونا ہے کہ جو کھڑا ہوتا ہوا آپ کو نظر آتا ہے۔ تو گویا کہ یہ دو راستے ہیں، ایک راستے میں انسان کہیں گم ہو جاتا ہے، منزل اس کو نہیں ملتی، ٹھوکریں اس کو لگتی ہیں، وہ نابینا ہو جاتا ہے اور وہ بصیرت سے نابینا ہو جاتا ہے۔ کتنے لوگ زندگی گزاریں مگر ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم زندگی کیوں گزاریں، ہماری منزل کیا ہے، ہم کیسے حالات کی گردش سے باہر آ جائیں۔ اور ایک انسان ایسا ہے جسے بالکل اپنی منزل کا پتہ ہے کہ میں نے وہاں پہنچنا ہے، میں نے وہاں جانا ہے، میں اس کے لیے کوشش کر رہا ہوں۔ اور اس پر مزید خوش نصیبی یہ کہ اس کا راستہ بھی بہت خوبصورت ہے، اس کے راستے میں آنے والے مناظر بھی بہت خوبصورت ہیں، وہ سفر کو انجوائے بھی کر رہا ہے اور منزل کی طرف بھی پہنچ رہا ہے۔ لہٰذا زندگی تو ہم سب گزار رہے ہیں، لیکن ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جو اپنی زندگی کے سفر کو انجوائے کر رہے ہیں، مناظر سے لطف اندوز ہو رہے ہیں اور منزل کے قریب آنے کی خوشی میں بھی ہیں، اور کتنے لوگ ایسے ہیں جن کی منزلیں ان سے دور بھی ہوتی جا رہی ہیں اور راستے کی ٹھوکریں بھی کھا رہے ہیں۔ لہذا یہ آیت مبارکہ بہت تدبر کے قابل ہے کہ انسان اس کو سوچے اور غور کرے کہ اللہ پاک نے کس قدر خوبصورت انداز میں جو ہے ایک سین ہمیں سوچنے کے لیے کہا ہے، اور پھر اس سوچ میں جو ہے اللہ پاک نے دو راستوں کا تذکرہ فرمایا ہے۔ لہٰذا ایک سر کے بل دوڑنے والا ہے اور ایک دو قدموں پہ دوڑنے والا ہے۔ سبحان اللہ، اللہ پاک کا سمجھانے کا انداز بہت خوبصورت اور پیارا ہوتا ہے، لیکن کاش کہ ہمیں ان آیات کا تدبر نصیب ہو جائے، ان کا غور و فکر نصیب ہو جائے۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ کی ذات قرآن پاک میں ہمیں نور والے راستے کی طرف، روشن راستوں کی طرف، ہدایت والے راستوں کی طرف، سیدھے راستوں کی طرف بلاتی ہے، اور دوسرا راستہ بہت گہری کھائیوں والا راستہ ہے، بہت اندھیروں والا راستہ ہے۔ اب یہ انسان کے اوپر ہے کہ وہ دونوں راستوں میں سے کون سا راستہ اختیار کرتا ہے۔ لہذا دل کی گہرائیوں سے ہم اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صراط مستقیم چلا، ہماری زندگی کے سفر کو ایسا بنا کہ ہمیں بہت ساری خوبصورت مناظر اس راستے میں نظر آئیں، اور ایسا راستہ ہو جو ہر آنے والے دن کے ساتھ ہماری زندگی میں بہترین لے کر آئے اور ہمیں ہماری منزل سے قریب کر دے۔ آمین یا رب العالمین۔